from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum, namaskar and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, जब मैं सलाम के साथ नमस्कार भी करता हूं तो इसका मतलब ये होता है कि आज का टॉपिक जो है वो हिंदू दोस्तों से भी रिलेटेड है। देखिए, हिंदुस्तान में सारे ही हिंदू एक्सट्रीमिस्ट नहीं हैं, कातिल नहीं हैं, अच्छे लोग भी हैं और हमें उन्हें अप्रोच करना चाहिए। इस्लाम की टीचिंग ये है कि जुल्म को हाथ से रोको। हाथ से रोकने की कुव्वत नहीं है तो ज़बान से रोको। ज़बान से भी रोकने में ख़तरा है तो फिर दिल से बुरा समझो, कम से कम चेहरे से इजहार तो करो कि तुम इस एक्ट को अच्छा नहीं समझते। चाहे वो जुल्म मुसलमान के ऊपर हो रहा हो या किसी काफिर के ऊपर हो रहा हो, किसी के भी ऊपर हो रहा हो तो इस्लाम कहता है उसको रोको। कश्मीर में रोज़ जुल्म होता है, रोज़ भारतीय फौजी किसी कश्मीरी को कत्ल करते हैं, किसी की बेहुरमती करते हैं। जब कोई कत्ल होता है तो हम ठिठक के रह जाते हैं कि इतनी बेदर्दी से मारा, कत्ल कर दिया। फिर दूसरे दिन उससे बड़ा बेईमाना कत्ल होता है तो पहले वाले दिन के कत्ल को हम भूल जाते हैं। मैं आपकी तवज्जो पुलवामा के 16 साल एक टीनेजर अतहर वानी की तरफ कराना चाहता हूं, जिसके बाप मुश्ताक वानी ने ये स्टोरी BBC को सुनाई। कुछ स्टोरीज ऐसी होती हैं कि जिनको सुनने के बाद भुलाए नहीं भूलती और पूरा वजूद रोने लगता है इंसान का। BBC के नामनिगार से बात करते उसने बताया कि पुलवामा के रिहायशी हैं मुश्ताक वानी कि उसका 16 साल बेटा जो है अतहर, उसको जाली एनकाउंटर मुकाबले में 2020 में भारतीय फौज ने शहीद कर दिया और अब तक उसकी लाश नहीं दे रहे। अतहर को गिरफ्तार करने के 18 घंटे तक, गिरफ्तार करने के बाद 18 घंटे तक उस पर तशद्दुद किया गया और फिर उसको जाली मुकाबले में शहीद कर दिया और उसकी लाश जो है वो घर से 140 किलोमीटर दूर एक जंगल में दफनाई गई। बाप ने बड़े जज्बाती लहजे और दर्द के साथ बताया कि वो कहता है कि मैंने अपने बच्चे को 16 साल तक पाला पोसा था, उसको बड़ी अच्छी तालीम दिलाई थी। आज हिंदुस्तान ने मुझे ये सिला दिया। बाप कहता है कि जब उसको बेटे की लाश के करीब लेके गए तो उसने देखा कि बेटे के सीने पे दिल के करीब 2 गोलियों के निशान थे। फितरे जज्बात से बाप ने जल्दी से बेटे को गले लगाना चाहा तो फौजियों ने उसको खींच लिया। बाप बेटे को गले नहीं लगा सका और उसकी लाश को ले जाके बड़ी वाली वैन में जहां जूते पड़े हुए थे वहां पे धकेल दिया और लेके चले गए। फिर रात 9 बजे आए और उससे कहा कि तुम्हारा बेटा आया है, इसमें खुद इसको उतारो और जल्दी से इसको दफना दो। बाप ने कहा कि हमें नमाज जनाजा पढ़नी है, तो कहा तुम्हारे पास 10 मिनट हैं, ये सड़क के किनारे जल्दी से नमाज पढ़ो। उन्होंने नमाज पढ़ ली। अब बाप ने कहा कि मैं पहाड़ी इलाका है, ऊपर की तरफ कब्र है, चढ़ने के लिए मुझे कोई ट्रॉली ऐसी दे दो, तो उसको मना कर दिया गया। फिर बाप ने अपने भाई के साथ मिलकर उसकी लाश कंधों पे उठाई। जवान औलाद की लाश बाप कंधे पे उठा के बर्फ में पहाड़ी पे चढ़ रहा है और वो और उसका चचा फिसल रहे हैं। और जब वो फिसल रहे हैं, वो बच्चा अतहर उनके कंधे से गिर रहा है, वो संभल रहे हैं, वो फिर गिर रहा है, तो नीचे खड़े भारतीय फौजी हंस रहे हैं और कह रहे हैं जल्दी करो, तुम्हारे पास 10 मिनट है और हम तुम्हें भी यहां दफनाएंगे। ये ताने तिश्ने ये सुन रहे हैं, ऊपर गए, उसको दफनाया। दफनाते वक्त उसके बाप ने कहा कि आवाज़ आई कि इस पर जल्दी से मट्टी डालो और ऊपर से मट्टी लेकर आओ, पहाड़ के और ऊपर से मट्टी और बर्फ़ ला के इसको ढाको, कब्र को भर दो, खुद करो। उसने किया और बाप सोचने लगा, कहने लगा मैं ये सोच रहा था कि ये जंगल है, यहाँ बड़े वैसे दरिंदे भी होते हैं, जानवर, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे जाने के बाद ये कोई जानवर आए और मेरे बेटे की लाश को यहाँ से निकाल ले और उसको खा जाए। बाप के जहन में ऐसी ख्यालात आते रहे। फिर उसने
اس کو بند کرنے سے پہلے ان سے کہا بھارتی فوجیوں سے کہ میری بیوی، اس کی ماں اور بہنیں اس کا چہرہ آخری دفعہ دیکھنا چاہتے ہیں. تو لائٹس انہوں نے ٹرن آف کر دی تھیں جو ہوں گی فلڈ لائٹس. کہا نہیں، تمہارے سیل فون میں جو لائٹ ہے بس اس سے اس کا چہرہ دیکھو. اس سیل لائٹ کی روشنی میں ماں نے اپنے لخت جگر کا آخری دیدار کیا، بہن نے، باپ نے اس کو خدا حافظ کہا. وہ کہتا ہے، مشتاق وانی کہتے ہیں کہ 3 دن کے بعد میں نے گورنر کو، آئی جی پولیس کو، سب کو لیٹر لکھا کہ مجھے میرے بچے کی لاش دے دی جائے جسے میں اپنے گاؤں میں دفنا سکوں. لیکن 100 سال سے اوپر ہو گیا، اس کی لاش جو ہے وہ حوالے نہیں کی جا رہی. وہ ایک دن گیا اور ان کے آفس میں جا کے چیخ کے کہنے لگا، میں نے اپنے بچے کی قبر کھود کے رکھی ہے اور میں جب تک زندہ ہوں میں اس قبر کو بند نہیں کروں گا، میں اس کا انتظار کروں گا، میں اس کی لاش کا انتظار کروں گا، میں اس قبر کو بند نہیں کروں گا. تو پھر کیا ہوا؟ اس کے خلاف FIR کاٹ دی گئی، مشتاق کے خلاف، کہ اس نے قبر کھودی اپنے بچے کو، اس کو لاش دینے کے بجائے اس کے خلاف کہاں ہیں ہیومن رائٹس کی تنظیمیں؟ کہاں ہیں ہندو مت کو امن کا مذہب بتانے والے لوگ؟ کہاں ہیں؟ وہ بھول گئے بھگوان وشنو کی ٹیچنگ، یاما راجا کی ٹیچنگ؟ کچھ یاد نہیں ہے یا کچھ پڑھا ہی نہیں ہے؟ کہاں ہیں وہ لوگ، وہ دیوبند کے علماء جو کہتے ہیں یہ ہماری زمین ہے، ہمیں اسی میں جینا اور مرنا ہے؟ ان کو لاؤ، بلاؤ، یہ کشمیر، یہ گلیاں، یہ گاؤں دکھاؤ، یہ سبز رنگت کی خوبصورت گھاس پہ بہتا ہوا لال لہو دکھاؤ مظلوموں کا، ان کی آہو بکا سناؤ. کہاں ہیں دیوبند کے علماء؟ اسلام تو کہتا ہے کہ اگر تم نے ایک کی جان بچائی، چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو، تم نے ساری دنیا کی جان بچائی. یہ علماء کہاں ہیں؟ شیخ عبداللہ کہاں ہیں؟ وہ ممتاز مفتی کہاں ہیں؟ کیا نام ہے ان خاتون کا، مفتی کا؟ کشمیریوں کی گردن پہ پریویلیجز حاصل کرنے والا طبقہ، سو کال لیڈر، وہ کہاں ہیں؟ اپنے گھروں میں ہی ہے نا، عیش کر رہے ہیں. اچھا، یہ عیش ابھی چلے گا، یہ چلے گا اور یہ ختم ہوگا، لیکن یہ ابھی ختم نہیں ہوگا، اس میں تھوڑا اور ٹائم لگے گا. آپ کو پتہ ہے آج حالات کہاں تک خراب ہوئے ہیں؟ آج بھارتی فوج کے سپاہی جب کشمیری خواتین کی عصمت دری کرتے ہیں تو کہتے ہیں پکار محمد بن قاسم کو، بلا صلاح الدین ایوبی کو. وہ کہاں ہیں؟ کیوں نہیں آتے؟ وہ نہیں آئیں گے. اب اللہ کا عذاب آئے گا، اب غزوہ ہند آئے گا، اس لیے کہ اپنے غیر سب نے ظلم کے خلاف علم اٹھانے کو چھوڑ دیا ہے. جس کو فاتح کشمیر بننا تھا، صلاح الدین ایوبی کی طرح فاتح کشمیر بننا تھا، اس نے اپنے لیے سفیر کشمیر کا ڈیزگنیشن قبول کر لیا ہے. سفیر کشمیر بننے سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا میرے دوست، فاتح کشمیر بننے سے کشمیر آزاد ہوگا. لیکن اب وقت آ چلا ہے کہ وہ جس کی نوید سنائی گئی ہے بہت عرصہ پہلے، اس میں سب اس کی پکڑ میں آئیں گے. کیوں؟ یہ قانون قدرت ہے، قانون فطرت ہے، یہ پوری دنیا میں ہے. جب سے یہ دنیا بنی ہے اس کا یہ دستور رہا ہے کہ جب ظلم اپنی انتہا کو پہنچتا ہے پھر ہی وہ مٹا کرتا ہے. ہندوستان میں آج ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح سے ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، اقلیتوں کے ساتھ، یہ وہ وقت آ گیا ہے. اگر آپ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو آپ کی انگلیوں میں ابھی اتنی جان ضرور ہوگی کہ آپ اس کو شیئر کریں، خاص کر کے اپنے ہندو دوستوں کے ساتھ، وہ جو صاحب دماغ ہیں، صاحب رائے ہیں، جو آپ کی بات کو سمجھ سکتے ہیں.
ان تک تو آپ پہنچ سکتے ہیں. ضرور اس کو شیئر کیجئے، اور جو فرض آپ کا ہے زبان سے برا کہہ لیجئے. اگر اتنی آپ کو توفیق نہیں ہے تو اگر میں اتنی دور بیٹھ کے یہ پروگرام کر سکتا ہوں تو آپ اس کو شیئر ضرور کر سکتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.